एक मासूम बीवी और शौहर का इंतजार, वो भी 27 साल। ये भी आपको रिवायत से है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, तारीख में एक बाप बेटे का ऐसा वाकया भी गुजरा है जिसे पढ़कर हर एक की आंखें नम हो जाती हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात की 55 साल गुजर चुके हैं। सुबह का वक्त था। फजर के नमाज में एक फर्रुख नाम का आदमी मस्जिद में आता है और नमाज अदा करके इमाम साहब की तकरीर सुनने में बैठ जाता है। इमाम साहब कह रहे थे, लोगों, तुर्किस्तान में जिहाद हो रहा है, वहाँ लोगों की ज़रूरत है, इसलिए आप लोग उस जिहाद में शिरकत करें। हजरत फर्रुख ने जब ये बात सुनी कि तुर्किस्तान के जिहाद में लोगों की ज़रूरत है, तो वो अपने घर आए। उनकी अभी नई नई शादी हुई थी। उन्होंने अपने बीबी से कहा, मैं अल्लाह की राह में जिहाद पर जाना चाहता हूँ। बीबी ने कहा, आप एक ऐसी बात कर रहे हैं, मेरे पेट में आपका 2 महीने का बच्चा है, आप छोड़कर चले जाएंगे तो मेरा और मेरे बच्चे का क्या होगा। फर्रुख ने कहा कि ऐ अल्लाह की बंदी, तू अल्लाह पर भरोसा रख और ये मेरे पास 4000 दीनार हैं, इसे तू अपने खर्च में लाना और 4 महीने में मैं वापस आ जाऊंगा। बहुत कहने के बाद बीबी ने कहा, ठीक है, मगर जल्दी वापस आना। और फिर उसी दिन फर्रुख ने अपना जिहाद का सामान तैयार किया और शाम होते होते घोड़ा लेकर घर से निकलने लगे। शौहर को जाता देखकर बीबी की आंखों में आंसू आ गया। फर्रुख ने बीबी को गले से लगाते हुए कहा कि तुम परेशान ना हो, अल्लाह तुम्हारा रखवाला होगा, मैं जल्द ही वापस आ जाऊंगा। और एक बात का ख्याल रखना, अगर मैं वापस ना आ सकूं और अल्लाह की राह में शहीद हो जाऊं, तो तुम्हारे पेट में जो बच्चा है, अगर लड़का हुआ तो उसे बहुत बड़ा आलिम बनाना, और अगर लड़की हुई तो उसे अच्छे से तरबियत करना और फिर किसी अच्छे घराने में उसकी शादी कर देना। इतना कहकर फर्रुख ने अपना जिहाद का सामान कंधे पर लिया और नम आंखों से घोड़े पर सवार हुए और चल दिए। बीबी दरवाजे से अपनी मोहब्बत और अपनी शौहर को देखती रही। अचानक दिल में अजीब तूफान बरपा हुआ और सोचने लगी, मेरे शौहर जा रहे हैं, अब कभी इनको देखना नसीब होगा या नहीं होगा। और कभी दिल में ख्याल आता कि अब मेरे ज़िंदगी का क्या होगा, अगर वापस ना आए तो मेरा और मेरे बच्चे का क्या होगा। अब पता नहीं इस दुनिया में मिलना नसीब होगा या सीधे जन्नत में मुलाकात होगी। खुद को संभालते हुए खुद से कहने लगी, अब तो हमारा और हमारे बच्चे का निगहबान खुदा है, अल्लाह ताला है। फर्रुख ने अपना घोड़ा दौड़ाते हुए मदीने के रास्ते चले जा रहे थे। इधर बीवी का रो रो कर बुरा हाल था। खुदा की बारगाह में दुआ कर रही थी कि या मेरे मौला, मेरे शौहर की हिफाजत करना और सही सलामत जल्द वापस मिलाना। धीरे धीरे दिन डूब गया, शाम का वक्त हो गया, अंधेरा छाने लगा, दिल की दुनिया वीरान हो रही थी। उधर फर्रुख ने एक गली में अपना घोड़ा मोड़ा और बीबी की नज़रों से ओझल हो गए। नाज़रीन, बहुत दिलचस्प वाकया है, आपको डेली ऐसे ही एक वाकया रोज मिलते रहेंगे। रात हो चुकी थी, अपने शौहर को याद करके मुसलसल रोए जा रही थी और रब से दुआ करती जा रही थी। सुबह हो गई, धीरे धीरे वक्त गुजरता गया, दिन हफ्ते में बदल गया और हफ्ता महीने में, सोचते सोचते 4 महीने हो गए। एक दिन बैठकर सोचने लगी, मेरे शौहर ने तो 4 महीने का वादा किया था, अब वक्त आने का आ गया है, पहले जैसी मेरी जिंदगी में खुशियां की बहार आएगी। मगर इसी इंतजार में साल गुजर गया, कोई खबर नहीं आई। अगर दरवाजे पर जरा सा आहट होता तो दौड़कर दरवाजा खोलती, शायद मेरे शौहर आ गए। मगर इसी इंतजार में 10 साल गुजर गए और मदीना में आने जाने वाले से सभी से पूछती, क्या आपको मेरे शौहर फर्रुख के बारे में कुछ पता है, मगर कोई खबर न मिली। बीबी सोचने लगी, शायद मेरी जिंदगी में जुदाई ही जुदाई है, अब उम्मीद भी खत्म हो गया था, शायद मेरे शौहर अल्लाह की राह में शहीद हो गए हैं। हजरत फर्रुख के घर में एक लड़के की पैदाइश हुई। बीबी ने बहुत अच्छी तरबियत दी,
بہت پڑھایا لکھایا، بہت بڑا عالم بنایا، اتنا بڑا عالم بنایا کہ حضرت امام مالک جیسے عالم شاگرد بنے۔ اس لڑکے کا نام حضرت رابعہ تھا۔ دھیرے دھیرے 27 سال گزر گئے۔ حضرت فروخ جب جہاد پر گئے تھے تبھی حضرت فروخ نوجوان تھے۔ ایک دن دل میں بیوی اور بچے کی محبت نے دل میں ملنے کے طوفان پیدا کر دیا اور وہاں سے اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور مدینہ کے جانب تیز رفتار سے روانہ ہو گئے، اور دل میں سوچنے لگے کیا معلوم ہمارا گھر مدینے میں ہے یا نہیں ہے، میری بیوی گھر بیچ کر کہیں اور تو نہیں چلی گئی، میرا بچہ پیدا ہوا ہوگا تو کیسا ہوگا۔ یہی سب دل میں عجیب عجیب سے خیال آتے اور تیز رفتار سے مدینہ یعنی اپنی گھر کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ مدینہ میں جب پہنچے تو سوچنے لگے کہ اپنا گھر کیسے تلاش کروں، کیونکہ رات کا عالم تھا، چاروں طرف سناٹا چھایا ہوا تھا، اندھیری رات تھی اور اب یہ بوڑھے ہو چکے تھے، آنکھ کی روشنی بھی کم ہو گئی تھی، دبے پاؤں چل رہے تھے۔ دیکھا کہ سامنے میرا گھر آ گیا ہے۔ گھر کی دیوار چھوٹی تھی، آپ نے گھوڑے کو اینٹ لگائی اور گھر کے آنگن میں پہنچ گئے۔ آپ نے دیکھا ایک نوجوان چارپائی پر لیٹا ہوا ہے۔ آپ کو لگا کہ آپ دوسرے کے گھر میں آ گئے ہیں۔ اتنے میں آہٹ کی آواز سے نوجوان کی آنکھیں کھل گئیں۔ نوجوان نے دیکھا کہ ایک آدمی ہاتھ میں تلوار لے کر کھڑا ہے۔ نوجوان نے سوچا چور یا ڈاکو ہوگا، پھرتی سے آپ کا گریبان پکڑ لیا اور کہنے لگا آپ کو شرم نہیں آتی ہے کسی کے گھر میں چوری کرتے ہوئے؟ آپ کے پاس اتنا طاقت نہیں تھا کہ آپ اس نوجوان سے اپنے آپ کو چھڑا سکیں۔ آپ نے نوجوان سے کہا ہم چور نہیں ہیں، ہمیں معاف کر دو بیٹا، ہم غلطی سے آپ کے گھر میں آ گئے ہیں، ہمیں جانے دو۔ اس نوجوان نے کہا ہم آپ کو حاکم کے پاس لے جائیں گے اور تمہیں سزا دلائیں گے تاکہ آپ کسی مسلمان کے گھر میں دوبارہ چوری نہ کر سکو۔ آواز سن کر محلے کے لوگ جمع ہو گئے، مگر آپ کو کوئی پہچانتا نہیں تھا۔ اندر سے اس نوجوان کی ماں بولی بیٹا بوڑھے آدمی کو چھوڑ دو، مگر نوجوان نے نہیں چھوڑا۔ اتنے میں ایک شخص آیا، سب لوگ پیچھے ہٹ گئے اور دیکھنے لگے۔ نوجوان کی ماں اندر سے سب باتیں سن رہی تھی۔ اس شخص کا نام حضرت مالک تھا۔ حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو سوچنے لگے یہ بوڑھا آدمی مدینہ کا تو نہیں ہے۔ ہر کوئی یہی بول رہا تھا کہ ہم مدینہ میں پہلی بار دیکھ رہے ہیں۔ جب حضرت مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا دادا آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ آپ تو مدینہ کے نہیں لگتے ہیں، آپ کا کیا نام ہے؟ تب حضرت فروخ نے کہا ہم بھی مدینہ کے ہی رہنے والے ہیں، آج سے 27 سال پہلے ہم ترکستان جہاد میں گئے تھے، آج ہم 27 سال بعد واپس آئے ہیں، ہمارا نام فروخ بن عبد الرحمن ہے۔ جب آپ نے اتنا کہا تب اس نوجوان کی ماں اندر سے زور سے آواز دی اور بولی کہ اے رابعہ اس آدمی کا گریبان چھوڑ دو۔ بیوی کھڑکی کھول کر دیکھنے لگی اور 27 سال پہلے کا منظر آنکھوں کے سامنے چھا گیا۔ اس بوڑھے آدمی میں وہ نوجوان فروخ نظر آنے لگا۔ بیوی نے کہا بیٹا روز رات میں اپنے باپ کے بارے میں پوچھا کرتے تھے، یہ بوڑھا آدمی تمہارا باپ ہے۔ اتنا بات جب بیٹے نے سنی تو ایسا لگا جیسے پاؤں کے نیچے سے زمین کھسک گئی ہو۔ بیٹے نے فوراً گریبان چھوڑ کر قدموں میں گر پڑا اور باپ بیٹے گلے مل کر خوب آنسو بہائے۔ ماں نے دروازہ کھولا اور فروخ اپنے بیٹے کے ساتھ گھر کے اندر گئے۔ صبح کے 4 بج چکے تھے۔ 1 گھنٹہ باتوں میں گزر گیا اور فجر کی اذان ہونے لگی۔ فروخ نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ جہاد پر جاتے ہوئے میں نے تمہیں 4000 دینار دیے تھے، تم نے ان کا کیا بنایا؟ بیوی نے کہا کہ وہ 4000 دینار محفوظ رکھے ہیں، آپ پہلے مسجد نبوی میں جا کر فجر کی نماز ادا کر آئیں۔ حضرت رابعہ پہلے ہی مسجد جا چکے تھے۔ فروخ تھوڑے دیر میں مسجد میں پہنچے تو یہ بہت بڑا مجمع پہلے سے مسجد نبوی میں موجود تھا۔ فروخ نے پیچھے کھڑے ہو کر جماعت کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی اور پھر نماز کے بعد کیا دیکھتے ہیں کہ امام صاحب اپنی جگہ پر گھوم کر بیٹھ گئے اور بڑے بڑے علماء اکرام کی امام مالک جیسے لوگ امام صاحب کو گھیر کر بیٹھ گئے اور امام صاحب لوگوں کو حدیث کا درس دینے لگے۔ فروخ کی آنکھوں کی روشنی کمزور ہو گئی تھی، اس لیے وہ امام صاحب کو پہچان نہیں پائے اور پیچھے ہی بیٹھ کر سارے لوگوں کے ساتھ حدیث کا درس سننے لگے۔ فروخ کی آنکھوں کی روشنی کمزور ہو گئی تھی، اس لیے وہ امام صاحب کو پہچان نہیں پائے اور پیچھے ہی بیٹھ کر سارے لوگوں کے ساتھ حدیث کا درس سننے لگے۔ فروخ نے ایک آدمی سے پوچھا بیٹا یہ کون ہے؟ اس آدمی نے کہا دادا جی یہ اس وقت کے سب سے بڑے عالم رابعہ ہیں۔ فروخ نے پوچھا کہ بیٹا ان کے باپ کا کیا نام ہے؟ اس آدمی نے جواب دیا کہ ان کے باپ کا نام فروخ ہے، جو آج سے 27 سال پہلے اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے چلے گئے تھے اور شاید وہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اس آدمی نے کہا
कि दादाजी आप इन्हें नहीं जानते हैं। फर्रुख ने कहा कि बेटा मुझे तो नहीं पता कि ये कौन है। उस आदमी ने कहा कि लगता है आप मदीना में नए नए आए हो। फर्रुख ने कहा कि हाँ बेटा, मैं आज ही मदीना आया हूँ, लेकिन मैं रहने वाला मदीना का ही हूँ। ये सुनकर फर्रुख बहुत खुश हुए कि मेरा लड़का इतना बड़ा आलिम बन चुका है। घर आए और बीवी को गले से लगा लिया और कहा कि तूने मेरी तमन्ना पूरी कर दी। मैं खुद तो नहीं पढ़ पाया, लेकिन तूने मेरे बच्चे को इतना पढ़ा दिया कि वो आज इमाम मालिक जैसे लोगों का उस्ताद है। बीबी ने कहा कि आपने जो पूछा था कि वो 4000 दिनार कहाँ हैं, तो मैंने वो सारे दिनार तुम्हारे इसी बेटे को पढ़ाने में लगा दिए। फर्रुख ने कहा कि हकीकत में तुमने मेरे पैसे बर्बाद नहीं। तो नाज़रीन, अगर ये वाकया आपको पसंद आया है तो पसंद आने की सूरत में इसको जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस करके रखना, ताकि हम जो भी वीडियो डालेंगे तो पहला नोटिफिकेशन आपको जाएगा। तो नाज़रीन, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना। आपको हर रोज एक कुरान और हदीस और रिवायत से जुड़ा हुआ वाकया मिलता रहेगा। तो नाज़रीन, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।